आखिरी बार इन तमाम बेहतर तकनीकी हिदायत के साथ तर्जुमा करके पेश कर रहा हूँ। टर्बोस्क्राइब का पैगाम हटा दिया गया। यूथिया डिफेंस न्यूज़ में खुशामदीद। आज की अपडेट दो इंतहाई हसास और तस्वीराती तौर पर जुड़ी हुई पेशरफ्तों पर मरकूज है। पहली है चाइनीज़ Y-20 भारी ट्रांसपोर्ट तैयारी की पाकिस्तान के नूर खान एयर बेस पर आमद और ये मुमकिना तौर पर क्या लेकर आया। दूसरी है इंडियन एयरफोर्स C-130J हर्क्यूलिस की एक मशकूक परवाज जिसने कराची और पाकिस्तान के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के करीब जाने की कोशिश की और फिर अचानक वापस मुड़ गई। ये दोनों पेशरफ्तें एक वाज़ेह हकीकत की तरफ इशारा करती हैं। मई के बाद जनूबी एशिया में तनाज़ुआत का माहौल मज़ीद मुस्तहकम नहीं रहा और दोनों फरीक़ खामोशी से मुस्तक़बिल के मुमकिना ख़तरात की तैयारी कर रहे हैं। आइए पहली और ज़्यादा अहम पेशरफ्त से शुरू करते हैं। फ्लाइट ट्रैकिंग। लाइट ट्रैकिंग डेटा ने अब तस्दीक कर दी है कि एक चाइनीज़ Y-20 स्ट्रेटेजिक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट नूर खान एयर बेस पर उतरा, कार्गो उतारा और जल्द ही चाइना वापस लौट गया। Y-20 कोई रूटीन कार्गो तैयारा नहीं है। ये इस्तेमाल होता है सख्ती से तस्वीराती फ़ौजी तरसीलात, भारी साजो सामान की नकलो हमल, एयर डिफेंस सिस्टम्स, बख्तरबंद गाड़ियाँ और हसास फ़ौजी हार्डवेयर के लिए। 65 टन से ज़्यादा की पेलोड सलाहियत के साथ ये एक ही साटी ऑटी में मुकम्मल मिसाइल सिस्टम्स, रडार यूनिट्स और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर साजो सामान ले जाने की सलाहियत रखता है। इस तरसील का वक्त उसे इंतहाई अहम बना देता है। मई के तनाज़े के बाद पाकिस्तान ने सरकारी तौर पर अपने फ़िज़ाई दिफाई पोजीशन का जायज़ा लिया और अवामी तौर पर बेहतर लेयर्ड एयर डिफेंस कवरेज की ज़रूरत को तस्लीम किया। इस तनाज़े के दौरान पाकिस्तान ने महदूद तादाद में लॉन्ग रेंज एयर डिफेंस बैटरियों पर इन्हिसार किया। अगरचे कई मामलात में इंटरसेप्शंस कामयाब रहीं, लेकिन लॉन्ग रेंज सिस्टम्स की मजमूई मिक़दार जंगी ज़रूरियात से कम रही। इससे ये कवी इम्कान पैदा होता है कि हालिया Y-20 की तरसील में इजाफी लॉन्ग रेंज और मीडियम रेंज एयर डिफेंस एसेट्स शामिल थे। इनमें नई Q-9B बैटरियां, तौसी रेंज के इंटरसेप्टर्स, रडार अपग्रेड और इलेक्ट्रॉनिक काउंटर मेजर सिस्टम्स शामिल हो सकते हैं जो पाकिस्तान के इंटीग्रेटेड एयर डिफेंस नेटवर्क को मजबूत बनाने के लिए डिज़ाइन किए गए हैं। ये सिस्टम्स क्रूज मिसाइलों, स्टैंड ऑफ वेपन्स, ड्रोन्स और हाई एल्टीट्यूड निगरानी प्लेटफॉर्म्स का मुकाबला करने के लिए ज़रूरी हैं। यहाँ ये समझना ज़रूरी है कि जदीद फ़िज़ाई दिफा अब सिर्फ एक मिसाइल सिस्टम के बारे में नहीं है। ये एक लेयर्ड नेटवर्क, लॉन्ग रेंज डिटेक्शन, मिड रेंज इंटरसेप्शन, शॉर्ट रेंज पॉइंट डिफेंस और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर इंटीग्रेशन के बारे में है। पाकिस्तान अब वाज़े तौर पर इस फुल स्पेक्ट्रम दिफाई पोजीशन की तरफ बढ़ रहा है। अब इसको आज की अपडेट के दूसरे हिस्से से जोड़ते हैं। चाइनीज़ तरसील के सिर्फ चंद दिन बाद एक इंडियन एयरफोर्स C-130J हर्क्यूलिस को कराची और पाकिस्तान के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के गैर मामूली करीब परवाज करते हुए पकड़ा गया। ये तैयारा गल्फ के इलाके से परवाज कर रहा था और अचानक तेजी से जनूब की तरफ मुड़ने और इंडियन एयर स्पेस में वापस जाने से पहले पाकिस्तान की जनूबी साहली पट्टी के करीब जाने की कोशिश की। C-130J हर्क्यूलिस महज एक ट्रांसपोर्ट तैयारा नहीं है। इंडियन सर्विस में ये स्पेशल ऑपरेशंस, इंटेलिजेंस गैदरिंग और इलेक्ट्रॉनिक सर्वेलेंस मिशंस के लिए भी तरतीब दिया गया है। ये जदीद इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर्स, मैरीटाइम सर्वेलेंस पैकेजेस और कम्युनिकेशन इंटरसेप्शन सिस्टम्स ले जाने की सलाहियत रखता है। कराची की तरफ इसका अप्रोच हादसाती नहीं था। कराची में पाकिस्तान की सबसे अहम बहरी तंसीबात, इक़्तिसादी इंफ्रास्ट्रक्चर, फ्यूल डिपो और कम्युनिकेशन हब्स मौजूद हैं। इस जोन में किसी भी इलेक्ट्रॉनिक मैपिंग, सिग्नल कलेक्शन या रडार प्रोफाइलिंग की बराह रास्त फौजी अहमियत है। ताहम वाज़ेह तौर पर कुछ मंसूबा बंदी के मुताबिक नहीं हुआ। जैसे ही तैयारा पाकिस्तान के एरिया ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी के करीब पहुंचा, उसे फौरी तौर पर खलल का सामना करना पड़ा। इसका परवाज का रास्ता तेजी से बदल गया और ये अपनी मंसूबा बंद रफ्तार पर जारी रहने के बजाय दूर चला गया। ये रवैया इस बात की पुख्ता निशानदही करता है कि पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर और जैमिंग सिस्टम्स को फ़आल कर दिया गया था, जिससे तैयारे के नेविगेशन, सर्विलेंस सेंसर्स या कम्युनिकेशन सिस्टम्स में खलल पड़ा। ये पहला मौका नहीं है जब ऐसा वाक़या पेश आया हो। इससे कबल भी इसी तरह के वाक़यात रिकॉर्ड किए गए थे जब इंडियन जासूसी प्लेटफॉर्म्स ने पाकिस्तान की साहिली पट्टी और हसास फ़िज़ाई हदूद के करीब काम करने की कोशिश की थी। हर बार उन्हें अपने मकासद हासिल किए बगैर पीछे हटने पर मजबूर किया गया।
یہ ایک اہم حقیقت کی تصدیق کرتا ہے۔ پاکستان کا انٹیگریٹڈ الیکٹرانک ڈیفنس اور جیمنگ نیٹ ورک اب مکمل طور پر فعال ہے۔ اس کے ایئر ڈیفنس سسٹمز کے ساتھ لیئرڈ ہے اور ہائی ویلیو زونز میں معلومات پر غلبہ حاصل کرنے سے روکنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب دونوں پیش رفتوں کو ایک ساتھ جوڑتے ہیں۔ چائنیز Y-20 کی ترسیل پاکستان کی دفاعی ڈھال کو مضبوط کرتی ہے۔ انٹرسپٹڈ کیا گیا C-130J مشن ظاہر کرتا ہے کہ انڈیا فعال طور پر اس ڈھال کی کمزوریاں تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ کلاسک پیٹرن ہے جو ہر محدود تنازع کے بعد ظاہر ہوتا ہے۔ ایک فریق دفاع کو اپ گریڈ کرتا ہے اور دوسرا فریق فوری طور پر کمزوریاں تلاش کرنے کے لیے انٹیلیجنس چاہتا ہے۔ اس مرحلے کو خطرناک بات یہ بناتی ہے کہ اگر غلط حساب کتاب مس کیلکولیشنز ہو جائیں تو یہ اکثر کشیدگی سے پہلے ہوتا ہے۔ انڈیا کو فی الحال کسی دوسرے براہ راست تصادم میں اپنی فضائیہ کی بقا پر اعتماد کی کمی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ایئر ڈیفنس ایکسپینشن، الیکٹرانک وارفیئر اور لانگ رینج سرویلنس پر زیادہ زور دے رہا ہے۔ تاہم انٹیلیجنس گیدرنگ اکیلے اس بڑھتے ہوئے تکنیکی فرق کو ختم نہیں کر سکتی جو اب الیکٹرانک ڈیفنس اور لیئرڈ انٹرسپٹ کیپبلٹی میں موجود ہے۔ پاکستان کی حکمت عملی واضح طور پر دفاعی ہے۔ اس مرحلے میں نگرانی سے انکار کریں، اہم انفراسٹرکچر کی حفاظت کریں اور کسی بھی سٹینڈ آف اٹیک کو اس سے پہلے کہ وہ تصویراتی گہرائی تک پہنچے اسے ناکارہ بنا دیں۔ Y-20 کی ترسیل بالکل اسی نظریے ڈاکٹرن میں فٹ بیٹھتی ہے۔ اب ایک اور اہم نقطہ کو حل کرنا ضروری ہے۔ مئی کے تنازع کے بعد انڈیا کے اندر بیانات تیزی سے ختم ہونے لگے۔ ایئر ڈیفنس ایفیکٹونیس، سرویلنس بلائنڈ سپاٹس، الیکٹرانک ولنریبلٹی اور انٹرسیپشن کارکردگی کے بارے میں سوالات اٹھائے گئے۔ تب سے پاکستان کے قریب ہر غیر معمولی غیر ملکی طیارے کی نقل و حرکت انڈین میڈیا حلقوں میں گھبراہٹ اور قیاس آرائیوں کو جنم دیتی ہے۔ لیکن جو چیز مستقل رہتی ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی ان جاسوسی کوششوں کو پاکستان کی دفاعی ڈھال کے خلاف پرکھا جاتا ہے وہ ناکام ہو جاتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ تنازع قریب ہے، لیکن اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ دونوں فریق اب ایک ہائی الرٹ اسٹریٹجک انوائرمنٹ میں کام کر رہے ہیں جہاں معمول کی نقل و حرکت میں بھی کشیدگی کا خطرہ ہوتا ہے۔ پاکستان کا انداز کنٹرولڈ اور تصویراتی رہتا ہے۔ کوئی لاپرواہ بیانات نہیں، کوئی خالی دھمکیاں نہیں۔ دفاعی انفراسٹرکچر کی خاموش کمک، حساس کوریڈورز کے ساتھ خاموش الیکٹرانک ڈومیننس۔ جدید جنگ میں بازوؤں کی طاقت، ڈیٹرنس کو اسی طرح برقرار رکھا جاتا ہے۔ دوسری طرف انڈیا علامتی سگنلنگ مشقوں، فضائی جانچ اور جارحانہ عوامی بیان بازی پر بہت زیادہ انحصار کرنا جاری رکھے ہوئے ہے، جبکہ سسٹمز کی سطح پر اسی دفاعی گہرائی کو نقل کرنے کے لیے جدوجہد کر رہا ہے۔ آج کی دونوں پیش رفتیں ایک چیز کی واضح تصدیق کرتی ہیں: اگلے تنازع کا میدان صرف ایئر ٹو ایئر کامبیٹ تک محدود نہیں رہے گا۔ یہ ریڈار نیٹ ورکس، سیٹلائٹ لنکس، الیکٹرانک وارفیئر فیلڈز اور انفارمیشن ڈومیننس زونز میں لڑا جائے گا، اور ان ڈومینز میں تشہیر نہیں، تیاری نتائج کا فیصلہ کرتی ہے۔ ہمیشہ کی طرح صورتحال مسلسل مشاہدے میں ہے۔ دونوں کہانیاں ابھی بھی ترقی کر رہی ہیں۔ چائنیز ترسیل پر مزید تکنیکی تفصیلات سامنے آ سکتی ہیں۔ C-130J مشن پر اضافی معلومات بھی علاقائی نگرانی کے ذرائع سے سامنے آ سکتی ہے۔ تصدیق شدہ معلومات دستیاب ہوتے ہی ہم آپ کو قابل اعتماد اپڈیٹس فراہم کریں گے۔ اگر آپ کو یہ تجزیہ معلوماتی لگا تو ویڈیو کو لائک کرنے اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے ایک لمحہ نکالیں۔ یہ آپ کی سوچ سے کہیں زیادہ مدد کرتا ہے اور ہمیں شور یا پروپیگنڈے کے بغیر حقیقی تصویراتی تجزیے لانے کی اجازت دیتا ہے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔